आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। लोकसभा इंतखाबात के दूसरे मरहले के लिए तैयारियां आखिरी मरहले में हैं। कल 12 रियासतों और मरकज के ज़ेर इंतज़ाम एक इलाके की 88 सीटों के लिए वोट डाले जाएंगे। चुनाव के बकिया मरहलों के लिए इंतखाबी मुहिम में तेजी आती जा रही है। मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के रहनुमा रैलियां और रोड शो कर रहे हैं। अमरीकी सदर जो बाइडन ने टिकटॉक पर पाबंदी की खातिर बिल पर दस्तखत कर दिए हैं। भारतीय मौसमियात महकमे ने मुल्क के मशरक़ी और जनूबी जजीरा नुमा हिस्से में शदीद गर्मी जारी रहने की पेशगोई की है। और IPL क्रिकेट में आज शाम सनराइजर्स हैदराबाद का मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर से होगा। अब खबरें तफसील से। लोकसभा इंतखाबात के दूसरे मरहले के लिए तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं। वोटिंग कल यानी 26 अप्रैल को होगी। इस मरहले की इंतखाबी मुहिम कल शाम खत्म हो गई। कल 13 रियासतों और मरकज के ज़ेर इंतज़ाम एक इलाके में लोकसभा की 88 सीटों के लिए वोट डाले जाएंगे। कल ही आउटर मणिपुर लोकसभा हल्के के बाकिया इलाकों में भी पोलिंग होगी। इस मरहले में केरला की 20 सीटों, कर्नाटक में 14, राजस्थान में 13, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र में 8-8, मध्य प्रदेश में 6, आसाम और बिहार में 5-5, मगरबी बंगाल और छत्तीसगढ़ में 3-3, नीज, मणिपुर, त्रिपुरा और जम्मू कश्मीर में 1-1 सीट के लिए वोटिंग होगी। मध्य प्रदेश के बैतूल ST पार्लिमानी हल्के के लिए पोलिंग दूसरे मरहले में होना थी, लेकिन बहुजन समाज पार्टी के उम्मीदवार के इंतकाल की वजह से अब तीसरे मरहले में होगी। इस मरहले में मजमूई तौर पर 1198 उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं। आउटर मणिपुर लोकसभा हल्के से 4 उम्मीदवार चुनाव लड़ रहे हैं। लोकसभा इंतखाबात के बकिया मरहलों के लिए इंतखाबी मुहिम में तेजी आती जा रही है और मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के रहनुमा वोटरों को अपने हक में राग़िब करने के लिए रैलियां और रोड शो कर रहे हैं। बीजेपी के सरकर्दा लीडर और वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि बीजेपी वो पार्टी है जो सबका साथ सबका विकास के मंत्र के मुताबिक काम करती है। बीजेपी के लिए मुल्क से बढ़कर कुछ भी नहीं है। मध्य प्रदेश के मोरेना के पुलिस परेड ग्राउंड में बीजेपी के उम्मीदवार की हिमायत में एक इज्तिमा से खिताब करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि हुकूमत ज़ात व मजहब की तफरीक किए बगैर करोड़ों ज़रूरतमंदों को मुफ्त राशन फराहम कर रही है। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने 4 करोड़ गरीबों को पक्के मकानात दिए हैं। ये मकानात बगैर किसी तफरीक के हर मजहब से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को दिए गए हैं। इसी तरह 11 करोड़ घरों को पीने के पानी के कनेक्शन दस्तयाब कराए गए हैं और ज़ात पर मबनी किसी भी तरह की तफरीक नहीं की गई। जनाब मोदी ने कहा कि हुकूमत बनते ही जल्द से जल्द एक ओहदा एक पेंशन को नाफिज किया गया। इस दौरान मध्य प्रदेश में चौथे मरहले के तहत 8 लोकसभा हलकों के लिए कागजात नामजदगी दाखिल करने का आज आखिरी दिन है। लोकसभा के चौथे मरहले के लिए पर्चा नामजदगी दाखिल करने का अमल आज खत्म हो जाएगा। कागजात की जांच पड़ताल कल की जाएगी और उम्मीदवारों को इस महीने की 29 तारीख तक अपने कागजात नामजदगी वापस लेने की इजाज़त होगी। 9 रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम एक इलाके की 96 लोकसभा सीटों पर 13 मई को इस मरहले के तहत पोलिंग होगी। इस मरहले में जिन रियासतों में पोलिंग होगी उनमें उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, झारखंड, ओडिशा, मगरबी बंगाल, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और जम्मू कश्मीर शामिल हैं। शरद पवार की क़यादत वाली नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी ने आज पुणे में अपना मंशूर जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि वो ज़ात पर मबनी मर्दमशुमारी के हक़ में है। साथ ही उसने किसानों की बहबूद के लिए एक अलहदा कमीशन का भी वादा किया है। मंशूर में अप्रेंटिसशिप के हक़ और मुलाजमत में ख़वातीन के लिए 50% रिजर्वेशन की बात भी कही गई है। पार्टी ने कहा है कि वो जम्मू कश्मीर को मुकम्मल रियासत का दर्जा दिए जाने की हिमायत करती है और एक मुल्क एक इंतखाब के नज़रिए को मुस्तरद करती है। शपथनामा के उन्वान से जारी मंशूर में कहा गया है कि पार्टी CCA, NRC, UAPA और दूसरे कवानीन पर नज़रसानी करेगी और तरामीम की तजवीज़ पेश करेगी। इंतखाबी कमीशन ने कल मेयर और डिप्टी मेयर के लिए कौमी राजधानी दिल्ली में होने वाले चुनाव की खातिर दिल्ली म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन को नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जारी किया है। एक मकतूब में इंतखाबी कमीशन ने कहा है कि उसे कल होने वाले MCD चुनाव पर कोई एतराज़ नहीं है। MCD ने मुल्क में जारी लोकसभा इंतखाबात के सबब नाफिज मिसाली ज़ाब्ता अमल के तनाजुर में इंतखाबी कमीशन से इजाज़त तलब की थी। ये खबरें आकाशवाणी से नाशर की जा रही हैं।
امریکی صدر جو بائیڈن نے اس بل پر دستخط کر دیے ہیں جس کے تحت ٹک ٹاک پر پابندی عائد کی جا سکتی ہے۔ چین کے بائٹ ڈانس کو ٹک ٹاک ایپ کو ہٹانے یا اسے امریکی کمپنی کو فروخت کرنے کے لیے 9 ماہ کا وقت دیا گیا ہے۔ یہ قانون اس تشویش کے تناظر میں منظور کیا گیا ہے کہ ٹک ٹاک چینی حکام کو صارفین کے ڈیٹا تک رسائی فراہم کر سکتا ہے۔ امریکی سینٹ نے کل اس متنازع بل کو منظوری دی۔ ٹک ٹاک نے اس قانون کو غیر آئینی قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ وہ اسے عدالت میں چیلنج کرے گا۔ انسانی حقوق کے قومی کمیشن NHRC نے ملک میں ٹیکنالوجی کے اعتبار سے جدید فورنسک لیبارٹریز کی تعداد میں خاطر خواہ اضافہ کیے جانے کو کہا ہے تاکہ تیزی سے جانچ کی جا سکے۔ اس نے یہ بھی کہا ہے کہ چھان بین اور فورنسک جانچ پڑتال ایک دوسرے سے الگ ہونے کی بجائے کارروائی کا حصہ ہونا چاہیے۔ کل NHRC کی جانب سے منعقدہ فوجداری نظام انصاف میں اصلاحات سے متعلق ایک میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے NHRC کے صدر نشین ریٹائرڈ جسٹس ارون کمار مشرا نے مقدمے کی کارروائی میں سرکاری وکیلوں کے اہم کردار کو اجاگر کیا۔ قومی سلامتی کے مشیر اجیت ڈوبھال نے یہ بات زور دے کر کہی ہے کہ بھارت دہشت گردوں اور جرائم پیشہ افراد کی جانب سے معلومات اور مواصلاتی ٹیکنالوجی کے بیجا استعمال سے نمٹنے کی غرض سے تعاون کرنے کا سلسلہ جاری رکھے گا تاکہ دہشت گردوں کی مالی اعانت کی روک تھام کی جا سکے۔ جناب ڈوبھال نے یہ بات روس کے سینٹ پیٹرز برگ میں سلامتی امور کے لیے ذمہ دار اعلیٰ عہدیداروں کی 12ویں بین الاقوامی میٹنگ میں حصہ لیتے ہوئے کہی۔ انفارمیشن سیکیورٹی کو یقینی بنائے جانے سے متعلق مکمل اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے جناب ڈوبھال نے سب کی شمولیت والی اقتصادی ترقی کے لیے ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کے استعمال سے متعلق بھارت کی پالیسی کو اجاگر کیا۔ انہوں نے انفارمیشن سیکیورٹی کو یقینی بنائے جانے کے لیے ایک کھلے، مستحکم، محفوظ، قابل بھروسہ اور سب کی شمولیت والے طریقہ کار کے لیے بین الاقوامی اشتراک پر زور دیا۔ سلامتی امور کے لیے ذمہ دار اعلیٰ عہدیداروں کی 12ویں بین الاقوامی میٹنگ کے موقع پر جناب اجیت ڈوبھال نے برازیل کے صدر کے اعلیٰ مشیر کے ساتھ بھی 2 طرفہ میٹنگ کی۔ بھارت کے محکمہ موسمیات IMD نے پیش گوئی کی ہے کہ اگلے 4 دنوں کے دوران مشرقی اور جنوبی جزیرہ نما بھارت میں سخت گرمی جاری رہے گی۔ بہار، جھارکھنڈ، ساحلی آندھرا پردیش، تلنگانہ اور مشرقی اتر پردیش میں بھی گرمی کا سلسلہ جاری رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ وسطی اور مشرقی بھارت میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت میں 2 سے 3 ڈگری تک کا اضافہ ہوگا۔ وہیں IMD کے مطابق قومی راجدھانی میں کم سے کم درجہ حرارت 20 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا، جو اس موسم کے دوران اوسط درجہ حرارت سے 3 ڈگری سیلسیس کم ہے۔ IMD نے کہا ہے کہ آج صبح دلی میں نمی 49% تھی۔ IPL کرکٹ میں آج حیدرآباد میں سن رائزرز حیدرآباد کا مقابلہ رائل چیلنجرز بنگلور سے ہوگا۔ یہ میچ شام 7:30 بجے سے کھیلا جائے گا۔ کل رات دلی کے ارون جیٹلی اسٹیڈیم میں ڈیلی کیپٹلز نے گجرات ٹائٹنز کو ایک سنسنی خیز مقابلے میں 4 رن سے ہرا دیا۔ گجرات کی ٹیم نے ٹاس جیت کر دلی کی ٹیم سے بلے بازی کرنے کو کہا اور ڈیلی کیپٹلز نے مقررہ 20 اوورز میں 4 وکٹ پر 224 رن بنائے۔ کپتان رشبھ پنت نے صرف 43 گیندوں پر 88 رن سکور کیے اور وہ آخر تک آؤٹ نہیں ہوئے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ لوک سبھا انتخابات کے دوسرے مرحلے کے لیے تیاریاں آخری مرحلے میں ہیں۔ کل 12 ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام ایک علاقے کی 88 سیٹوں کے لیے ووٹ ڈالے جائیں گے۔ چناؤ کے بقیہ مرحلوں کے لیے انتخابی مہم میں تیزی آتی جا رہی ہے۔ مختلف سیاسی پارٹیوں کے رہنما ریلیاں اور روڈ شو کر رہے ہیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے ٹک ٹاک پر پابندی کی خاطر بل پر دستخط کر دیے ہیں۔ بھارتی موسمیات محکمے نے ملک کے مشرقی اور جنوبی جزیرہ نما حصے میں شدید گرمی جاری رہنے کی پیش گوئی کی ہے اور IPL کرکٹ میں آج شام سن رائزرز حیدرآباد کا مقابلہ رائل چیلنجرز بنگلور سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔